एक्शन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम, व बल्लगना रसूलुहुन नबिय्युल करीमुल अमीन, व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर तज़किरा फरमाया कि मैंने ज़िंदगी को भी पैदा किया और हयाती को भी और मौत को भी। जिस वेले मौत का जिक्र आता है तो लोगों के छक्के छूट जाते हैं और जीने के लिए लोग बहुत बड़े बड़े अरसे तक रहते हैं। जब इनको कोई ठोकर लगती है तो ये कहते हैं कि मैंने अब मरना है। मरने के लिए भी दस्ती तैयार हो जाते हैं, फ़ौरन तैयारी कर लेते हैं। कोई किस तरह मौत को गले के साथ लगाता है, कोई किस तरह लगाता है। मसलन कोई फांसी ले लेता है, कोई जहर पी लेता है, कोई किस तरह कर लेता है, लेकिन मौत को गले के साथ लगा लेते हैं। इसका मतलब क्या है सामीन नाज़रीन इकराम, कि ये दुनिया के अंदर मगन हो चुके हैं लड़कियों के साथ और शहावत के अंदर मुब्तला हो चुके हैं और नफ्स परस्ती के अंदर मुब्तला हो चुके हैं। जब इनको ठोकर लगती है तो फिर इनका दिल टूट जाता है। जब दिल टूटता है तो फिर ये मौत को गले के साथ लगाने के लिए तैयार हो जाते हैं। जब ये कहते हैं कि हमने मरना है तो इनसे मैं एक बात पूछ, और जिस वक्त ये इस तरह के काम करते हैं तो फिर इनको बहुत रुसवाई होती है। तो उनके लिए मैं एक ही पैगाम देना चाहता हूँ, किसी एक के साथ मोहब्बत करो जो आपके साथ हर मुश्किल के अंदर आपके शाना बिशाना खड़ा हो जाए। वो कौन है? वो सिर्फ़ और सिर्फ रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। ये दुनिया की मोहब्बतें, ये इश्क, ये सब कुछ फ़ना है। इंसान जब मौत को गले से लगाता है या लगाने के लिए तैयार हो जाता है तो ज़रा अपने दिल से एक बात करे और इससे पूछे। ये अंदर का एक इंसान है, इससे पूछे कि तूने अंधारी कोठी के अंदर डेरा लगाना है, साल के लिए नहीं, एक माह के लिए नहीं, एक दिन के लिए नहीं, बल्कि पूरे अरसे तक, ता हशर तक, जब तक क़यामत नहीं आएगी तब तक आपने इस कब्र के अंदर रहना है, अंधेरी कोठी के अंदर रहना है। तो मुसलमानों, कभी आपने सोचा है कि हमने सारी ज़िंदगी के लिए कब्र के अंदर रहने, उसके लिए रोशनी का इंतज़ाम किया जाए? तो वो रोशनी क्या चीज़ है? रोशनी कुरान है। रोशनी क्या चीज़ है? रसूलुल्लाह की मोहब्बत है। रोशनी क्या है? अल्लाह रसूल को याद करने का अब वक़्त है तुम्हारे पास। अब रब कहता है तेरी हंज गिरने से पहले, डिगने से पहले मैं आपको संभालने के लिए और आपको उठाने के लिए तैयार बैठा हूँ। और जब आप गिर जाओगे, गिरने का मतलब ये है कि जब मौत आ जाएगी, जब आप तीर कमान से निकल चुका होगा और वक़्त हाथ से निकल चुका होगा, उस वक्त तो कोई चीज़ इंसान के हाथ में और दामन में नहीं रहेगी। तो आज से अगर आपने अपने रब को रुठाया है, आपने अपने रब के साथ तल्लुकात अच्छे कायम नहीं किए, तो आज आपके पास वक़्त है, कर लें। अगर 6 फुट ज़मीन के नीचे चला जाना है, फिर उसके बाद रब नहीं मानेगा, फिर तू मनाने के लिए तैयार हो जाएगा। जब इंसान को कब्र के अंदर उतारने लगते हैं लोग, तो बाहर से एक आवाज़ आती है, कहते हैं कि इसका मुंह किबले की तरफ करना क्यों कराया जाता है? थोड़ा सा कराओ फिर हटा लो। नहीं, ताहशर तक इसका मुंह किबले की तरफ कराया जाता है। क्यों कराया जाता है मुसलमानों? इसलिए कि ये मोमिन है, मुसलमान है। जब हुजूर जलवा फरोज हो कब्र के अंदर आए तो देखें, देखने के बाद आपको पता चल जाए ये मेरा उम्मती है और इसने मुझे याद किया है, इसलिए इसका मुंह किबले की तरफ कराया गया। और औलिया कराम ने इस बात को दर्ज किया है किताबों के अंदर। अंबिया कराम ने कहा है कि जब मोमिन का चेहरा किबले की तरफ कर कर चले जाते हैं लोग, सामी बंद कर देते हैं, कब्र को बंद कर देते हैं, मिट्टी डाल देते हैं उसके ऊपर, तो देख लीजिए मुसलमानों, एक फरिश्ता आता है, उसकी गर्दन को मरोड़ कर किबले से उसका चेहरा हटाकर दूसरी तरफ फेर देता है। क्योंकि इसने सारी जिंदगी रब्बुल इज़्ज़त के सामने सर नहीं झुकाया। इंसान के आगे इसने सर झुकाया है, तरह तरह के लोग, टके टके के लोगों के सामने इसने सर झुकाया है, पर रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर ये सर झुकाने के लिए, सर झुकाने के लिए इसने गवारा भी नहीं किया। मेरा कोई रब है जिसके मैं पहन रहा हूँ, जिसका मैं खा रहा हूँ, जिसके नेमते हैं। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया सूरत रहमान 27-12, रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। उलमाए किराम चीख चीख कर लोगों को बताते हैं। सिर्फ लोग क्या कहते हैं कि ये अपने पैसे के लिए, अपनी रोटी के लिए सब कुछ कर रहे हैं। याद रखना, बच्चा होता है जब मदरसे के अंदर जाता है तो वो धक्के
اور ہر قسم کی تکلیف برداشت کرتا ہے، اس کے بعد عالم بنتا ہے 35 سال 40 سال لگا کر، اور جب آ کر وہ آواز کرتا ہے، دین کی اصلاح کرتا ہے، بات کرتا ہے، تو یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ٹکر کے لیے کر رہا ہے۔ جب وہ گیا تھا تو اس کو آپ نے ٹکر دیا تھا۔ رب العزت رزق دینے والی ذات ہے، وَيَرْزُقْ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ۔ رب العزت نے فرمایا مجھ سے زیادہ بہترین رزق دینے والی کوئی ذات نہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا ہو مخلوق، صرف اشرف المخلوقات کو رب العزت نے پیدا نہیں کیا، بلکہ ہزارہ لاکھوں مخلوق رب العزت نے۔ پرندوں کی مثال دے دیتا ہوں، کبھی کسی پرندے کو دیکھا ہے کہ اس کے چپے کے اندر، اس کے پیر کے اندر، اس کے پاؤں کے اندر کوئی لفافہ ہو، کوئی رزق ہو، کوئی چیز وہ اٹھا کر جا رہا ہوتا ہے؟ نہیں، صبح سے رب کا نام لے کر نکلتا ہے اور شام کو اپنا پیٹ بھر کر اپنے گھونسلے کے اندر آ کر آرام کی نیند سوتا ہے۔ تو مسلمان یہ دیکھ، مومن یہ دیکھ، تمہیں رب کتنی نعمتیں کھلاتا ہے، پھر بھی تو ناشکرا ہوتا ہے۔ اذان آتی ہے تو سویا رہتا ہے، اور جس وقت نماز کا وقت نکل جاتا ہے تو اٹھ کھڑا ہوتا ہے، اور شیطان بھی تیرا دامن چھوڑ دیتا ہے۔ کیوں؟ کہ تو نے شیطان کی مانی ہے، رب العزت کی نہیں مانی۔ دو پہیے ہیں، جس طرح گاڑی کے پہیے ہوتے ہیں اسی طرح انسان اور شیطان کے پہیے ہیں، رحمان اور شیطان کے پہیے ہیں۔ تیری مرضی کی بات ہے جس پہیے کے اوپر سوار ہو جائے، ایک رحمان ہے، دوسرا شیطان ہے۔ تو ساری زندگی رب العزت کی نعمتیں کھا کر اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے اس کے گھر کے اندر نہیں آیا۔ تجھے پتہ ہے قرآن چیخ چیخ کر لوگوں کو یہ بات کہہ رہا ہے کہ مومنو آؤ، رب العزت کی بارگاہ کے اندر آؤ، صراط مستقیم پر چلو۔ صراط مستقیم کیا چیز ہے؟ صراط مستقیم قرآن کا راستہ ہے۔ اگر ہم صراط مستقیم کے اوپر چلتے ہیں تو ہمیں قرآن پڑھنا پڑے گا، جب قرآن پڑھنا پڑے گا تو پھر مسجد کے آنا پڑے گا، مسجد کے اندر آنا پڑے گا تو ہمیں قید کے اندر رہنا پڑے گا۔ جس طرح قید کے اندر ایک قیدی کو رکھا جاتا ہے، اسی طرح ایک مسجد کے اندر مومن کو رکھا جاتا ہے۔ میں ایک عام سی مثال دیتا چلوں، ایک مچھی ہے، وہ میدان کے اندر، ایک دریا کے اندر، ایک سمندر کے اندر رہتی ہے تو وہ خوشحال رہتی ہے، اور جس وقت اس کو باہر نکالا جائے وہ تڑپ کر مر جاتی ہے۔ حضور نے فرمایا مومن کی مثال اسی طرح ہے، جس طرح مچھلی پانی کے اندر رہتی ہے تو زندہ حیات رہتی ہے، جب اس کو نکالا جائے تو وہ مر جاتی ہے۔ مومن اسی طرح ہے، اگر مسجد کے اندر رہے گا یہ خوشحال اور لمبی زندگی، اور اس کی زندگی کے اندر خوشحالی آئے گی۔ یہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر پہنچو بہت ہی قریب ہو جائے گا۔ اگر ہمارے ملک کا وزیر اعظم ہمارا سلام سلیوٹ کر لے، ہمارے ساتھ ملاقات کر لے، تو ہمارے پیر زمین کے اوپر نہیں رہتے۔ ہم کہتے ہیں ہمارے ساتھ اتنے بہت بڑے وزیر اعظم صاحب نے میرا سلام کیا ہے، وزیر اعظم صاحب نے میرے ساتھ جفا لگا کر گلے ملا ہے، تو ہمارے پیر زمین پر نہیں رہتے۔ کبھی یہ بھی دیکھا ہے 29 سپارہ رب العزت نے پہلی سورۃ ملک کے اندر فرمایا تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر۔ اللہ رب العزت نے فرمایا میں ملکوں کا رب ہوں، یعنی کہ ایک ملک کی بات نہیں ہو رہی، بلکہ رب العزت نے تمام دنیا عالم اسلام کی بات کر دی کہ میں سارے جہاں کا پیدا کرنے والا ہوں۔ دیکھ لیجئے ایک وزیر اعظم کے ساتھ تو تیری ملاقات ہو، تیرے پیر زمین کے اوپر نہیں رہتے، تجھے اس چیز کا نہیں پتا تیری شاہ رگ کے قریب تیرا رب بیٹھا ہے، وہ کہتا ہے میرا بندہ آئے، میں اس کو اس طرح سینے سے لگاتا ہوں جس طرح ماں بھی سینے سے نہیں لگاتی۔ کبھی آپ نے یہ کمپرومائز اپنے آپ کے ساتھ کیا ہے؟ کبھی اس انسان سے پوچھا ہے کہ یہ کیا چاہتا ہے اور رب کیا چاہتا ہے؟ مسلمان، اگر تو چاہتا ہے کہ تیری زندگی کے اندر سکون ہو، اطمینان ہو، خوشحالی ہو، تو پھر رب کا ذکر کر اور رب العزت یعنی کہ صراط مستقیم پر چلنے والا بن جا۔ اگر تو بن جائے گا تو پھر رب العزت تجھے نہ ہی قبر کے اندر کوئی تکلیف دے گا اور نہ ہی حشر کے اندر تیرا حساب و کتاب کرے گا۔ یاد رکھنا یہ دنیا ایک پل ہے، اور کوئی انسان پل کے اوپر ڈیرا نہیں لگاتا، پاگل ہوتا ہے جو ڈیرا لگاتا ہے۔ مسلمانوں، بس اتنا سا میرا بیان تھا۔ صراط مستقیم پہ اوپر چلو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے راستے کے اوپر چلو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔